अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अगर कपड़ा नापाक हो जाए तो उसको पाक कैसे करें? पाकी और नापाकी का ये बहुत ज़रूरी मसला है। ये समझ लीजिए कि अगर आपका कपड़ा ही नापाक है तो फिर आपकी सारी इबादतें बेकार ही होंगी, क्योंकि पाकी नापाकी का ये बहुत ज़रूरी मसला है। इसलिए मैंने चाहा कि तफसील के साथ एक वीडियो में अपने साथियों को कपड़ा पाक करने का तरीक़ा बता दिया जाए, ताकि सही अंदाज में वो अपने कपड़ों को पाक कर सकें। तो ध्यान से सुनिए और एक एक बात को अच्छे अंदाज में समझ लीजिए। सबसे पहली चीज़ आप ये समझ लीजिए कि जो कपड़ा आपका नापाक हुआ है वो पूरा नापाक हुआ है या आधा नापाक हुआ है, कुछ हिस्सा नापाक हुआ है। दूसरी चीज़ कि नापाक जिस चीज़ से हुआ है, यानी जो चीज़ नापाकी जो लगी है वो दिखने में आ रही है या नहीं आ रही है। तीसरी चीज़ कि नापाकी जिस चीज़ से आप दूर कर रहे हैं, यानी पानी से, वो पानी बहता हुआ पानी है या फिर आप जग या बाल्टी जिसमें पानी जमा हुआ है उससे पाक कर रहे हैं। इन तीन चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी है। नंबर एक, अगर आपका जो कपड़ा नापाक हुआ है उसके थोड़े हिस्से में नापाकी लगी है तो आपको पूरा कपड़ा पाक करने की ज़रूरत नहीं है। जितने हिस्से पर नापाकी लगी है उतने हिस्से को आप पाक कर लें, आपका कपड़ा पाक हो जाएगा। जैसे मसलन आपका ये कुर्ता है, ठीक है, ये पूरा कुर्ता है, लेकिन आपको के कुर्ते पर नापाकी सिर्फ इतने हिस्से पर लगी है, इतने हिस्से पर, ठीक है। तो अब आपको ये पूरा कुर्ता पाक करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इतने हिस्से को आप पाक करेंगे। अब इसको जब आप पाक करेंगे, ठीक है, तो अब आपको दूसरी चीज़ ये देखनी है कि यहाँ जो चीज़ लगी है वो कौन सी चीज़ लगी है। ऐसी चीज़ लगी है कि जो दिखने में आ रही है, या ऐसी चीज़ लगी है जो दिखने में नहीं आ रही है। दिखने में आती है जैसे कि गोबर लग गया, इंसान का पाखाना लग गया। दिखने में नहीं आती है जैसे कि पेशाब, मनी पतली हो जाए तो वो दिखने में नहीं आती है। तो अब कौन से नजासत लगी है? अगर नजासत वो लगी है कि जो दिखने में आती है तो आपको इतने हिस्से को इतनी बार धोना है कि नजासत जो लगी थी वो नजासत ख़त्म हो जाए। अगर एक बार में ही वो नजासत ख़त्म हो जाती है तो एक बार में वो कपड़ा, इतना हिस्सा जो नापाक हुआ था वो पाक हो जाएगा। और अगर 10 बार लगता है आपको ये नजासत छुड़ाने में तो 10 बार पानी डाल के इसको छुड़ाना पड़ेगा। और अगर नजासत ऐसी लगी है कि जो नजासत दिखने में नहीं आती है, जैसे कि पेशाब, तो अब इतने हिस्से में लगी है, तो अब क्या करेंगे? अब तीसरी सूरत में आइए कि जिस चीज़ से आप धो रहे हैं वो चीज़ बहता हुआ पानी है या फिर रुका हुआ पानी है। बहता हुआ पानी जैसे कि हमारे घरों में नल वगैरह लगे रहते हैं, उसके नीचे हम डाल दें, है ना, तो उसके नीचे आप डाल दें और उसके बाद में मलते रहें, आप मलते रहें। जब आपको यकीन हो जाए कि जो है नजासत बहकर निकल गई है, बस निचोड़ दें, आप कपड़ा पाक हो गया है। बात समझ में आई? और अगर आप जग से पानी डाल रहे हैं तो फिर चूंकि वो बहता हुआ पानी नहीं है तो फिर ऐसी सूरत में होगा क्या? या बाल्टी में आप पानी जमा करके रखे हैं और उसमें डाल रहे हैं तो फिर होगा क्या? होगा ये कि आपको 3 मरतबा इसे धोना पड़ेगा। 1 मरतबा पानी डालें और उसके बाद मुकम्मल निचोड़ें, इतना निचोड़ दें कि अब पानी ना टपके। उसके बाद में फिर दूसरी मरतबा आप पानी डालें और उसको मुकम्मल निचोड़ें कि पानी ना टपके। फिर तीसरी मरतबा आप डालें और मुकम्मल निचोड़ें कि पानी ना टपके। तीसरी मरतबा जब आप इस तरह कर लेंगे तो आपका कपड़ा ये पाक हो जाएगा। तो ये तो हुआ कि जब आपका कपड़े का कुछ हिस्सा नापाक हुआ हो। अगर आपका पूरा कपड़ा नापाक हुआ है तो आपको पूरे कपड़े को पाक करना पड़ेगा। पूरे कपड़े को आप कैसे पाक करेंगे? तो भाई इसमें भी उन्हीं चीज़ों को ख्याल में रखना है कि नापाकी जो लगी है
وہ ناپاکی دکھنے میں آ رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے۔ اگر دکھنے میں ناپاکی آتی ہے، جیسے کہ گوبر لگ گیا یا انسان کا پاخانہ لگ گیا ہے، تو آپ اسے بہتے ہوئے پانی میں دھوئیں یا پھر جمع کر کے کسی برتن میں جمع کر کے اسے دھوئیں۔ آپ کو اسے اتنی بار دھونا ہے کہ وہ نجاست ختم ہو جائے۔ اگر ایک بار میں وہ نجاست ختم ہو جاتی ہے تو ایک بار میں آپ دھو لیں گے، کافی ہو جائے گا۔ اور اگر 10 بار لگتا ہے دھونے میں اور اس کو ختم کرنے میں، تو 10 بار آپ کو دھو کر اسے ختم ہی کرنا ہے، یعنی وہ نجاست دکھنا بند ہو جائے، اس کا اثر بند ہو جائے تو کپڑا پاک ہوگا۔ کب؟ جب نجاست ایسی لگی ہو جو دکھنے میں آ رہی ہو۔ اور اگر نجاست ایسی لگی ہے جو دکھنے میں نہیں آ رہی ہے تو اس کی 2 صورتیں ہوتی ہیں، یا تو آپ اسے بہتے ہوئے پانی میں دھو رہے ہیں یا بہتے ہوئے پانی میں نہیں دھو رہے ہیں۔ بہتے ہوئے پانی میں اگر آپ دھوتے ہیں تو اتنی دیر تک اس پانی میں چھوڑ دیں اس کپڑے کو کہ یقین ہو جائے کہ اس میں جو نجاست لگی تھی وہ بہہ کر نکل چکی ہوگی، تو اب وہ کپڑا پاک ہو گیا ہے۔ ٹھیک ہے، نچوڑیں یا نہ نچوڑیں وہ کپڑا پاک ہو گیا ہے۔ اور اگر اسے ایسے پانی سے دھو رہے ہیں جو بہتا ہوا پانی نہیں ہے، جیسے کہ ایک بالٹی میں آپ نے پانی جمع کیا تھا، اس میں سے جگ سے نکال کر اسے دھو رہے ہیں، تو پھر آپ کو اس کپڑے کو 3 مرتبہ دھونا ہے اور 3 مرتبہ نچوڑنا بھی ہے، اور تینوں مرتبہ آپ اتنی طاقت سے نچوڑیں کہ اس کے اندر پانی نہ رہ جائے۔ لیکن یہ بہت مشکل چیز ہے۔ آپ کو ہم کپڑا پاک کرنے کا سب سے آسان طریقہ بتا دیتے ہیں۔ اس سے آسان طریقہ آپ سمجھ لیجئے کہ کوئی طریقہ نہیں ہوگا۔ وہ آسان طریقہ کیا ہے کہ جیسے ہم گھروں میں رہتے ہیں، ہمارا کپڑا ناپاک ہو گیا تو ہم کیا کرتے ہیں کہ بالٹی وغیرہ میں پانی جمع کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب کیا کریں آپ کہ بالٹی میں یا ٹب میں پانی جمع کر لیں۔ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد اپنا ناپاک کپڑا اس میں ڈال دیں۔ 1 کپڑا ہو تو 1، 2 ہو تو 2، 3 ہو تو 3، 4 ہو تو 4، 5 ہو تو 5۔ لیکن بالٹی یا ٹب میں آپ اتنا ہی کپڑا ڈالیں کہ بالکل ٹھسو ٹھس بھر نہ جائے کہ پانی ہی نہ پہنچے کپڑوں پر، نہیں، اتنا ڈالیں کہ پانی کپڑے کے ہر حصے پر آسانی کے ساتھ پہنچ جائے۔ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد کیا کریں، کپڑے کو پانی کے اندر بالکل ڈبو دیں کہ اس کا کوئی حصہ باہر نہ رہے، کوئی حصہ باہر نہ رہے۔ اب چاہیں تو اس طرح ہاتھ سے دبا لیں تھوڑا سا کہ جو ہے کپڑا جو بھی بالٹی میں ہے وہ پانی کے اندر ہو جائے۔ اب اس کے بعد اپنے گھر کا نل چالو کر دیں، گھر کا نل چالو کر دیں اور اس بالٹی میں پانی کو گرنے دیں۔ جب بالٹی پھول ہو کر اوپر سے بہنے لگے تو آپ 10 سے 20 سیکنڈ اسی طرح بہنے دیں۔ جب وہ بہہ کے نکل جائے تو آپ نے بالٹی میں جتنا کپڑا ڈالا تھا وہ سارا کپڑا پاک ہو گیا، اور بالٹی میں جو پانی ہے وہ پانی بھی پاک ہی رہے گا، اس لیے کہ پانی جو آپ نے اس کے اندر جمع کیا تھا، ٹھیک ہے، اس کے بعد کپڑا ڈالا تھا، لیکن اوپر سے جب آپ نے پانی اس میں ڈال دیا اور اوپر سے وہ بہنے لگا تو اب یہ آپ کا کپڑا بھی پاک کر دیا، اور وہ پانی چونکہ بہنے والا پانی ہو گیا ہے تو اب وہ پانی بھی پاک ہو گیا ہے۔ اس مسئلے کو آپ بار بار سنیں اور تفصیل کے ساتھ اسے سمجھ لیں تاکہ کپڑا پاک کرنے کا آسان طریقہ آپ سیکھ لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔